अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं उस्मान बट। आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। नाज़रीन, रमज़ान मुबारक का चांद देखने के लिए जो जोनल रवैयत हलाल कमेटी का इजलास हुआ, अब वो मुकम्मल हो चुका है और चांद देखने के हवाले से शहादतें कितनी वसूल हुई हैं और इस हवाले से अब अनाउंस होने लगा है। यहाँ पे जोनल रवैयत हलाल कमेटी का जो इजलास हुआ, डीजी औकाफ बैठे हैं यहाँ पे और उनके साथ उलमा कराम की टीम बैठी है और महकमा मौसमियात की टीम भी यहाँ मौजूद है। तो यहाँ पे बराह रास्त अभी ऐलान करेंगे चांद के हवाले से कि रमज़ान मुबारक का चांद लाहौर में या पंजाब में नज़र आया कि नहीं आया, कितनी शहादतें मिली है, कहाँ से शहादतें मिली हैं। अब तक तो मौसम जो है आबरआलूद था जिस वजह से रमज़ान मुबारक का चांद नज़र न आने के वाले से कोई इतलात मसूल नहीं हुई। लेकिन जो ऐलान है जो जोनल रवैयत हलाल कमेटी ने करना है वो आप देखेंगे। मरकजी रवैयत हलाल कमेटी का जो इजलास है वो पेशावर में जारी है जहाँ से फाइनल अनाउंसमेंट किया जाएगा। लेकिन जोनल रवैयत हलाल कमेटी लाहौर भी अपना अनाउंस करेगी जिसके हवाले से इजलास ख़त्म होने के बाद सब यहाँ पे आके बैठ चुके हैं अनाउंसमेंट के लिए। और जैसे ही ये अनाउंसमेंट शुरू होती है फिर हम आपको बताते हैं कि जो चांद के हवाले से क्या इतलात है, रमज़ान मुबारक का जो चांद है नजराने के हवाले से जो इतलात हैं, कहाँ कहाँ से शहादतें मसूल हुई हैं, ये सारा बताएंगे। कमेटी का जो इजलास है मुकम्मल होने के बाद यहाँ पे सब विराजमान हो चुके हैं और उलमा कराम की टीम मौजूद है। अल्लामा कारी रमज़ान सैलवी साहब मौजूद हैं, डीजी औकाफ यहाँ मौजूद हैं, डायरेक्टर पाकिस्तान मेट्रोलॉजिस्ट लाहौर मौजूद है यहाँ पे। और अब यहाँ पे अनाउंसमेंट की जाएगी कि लाहौर से जो जोनल रवैयत हलाल कमेटी है, क्योंकि यहाँ से हतमी ऐलान नहीं होना था, मैं बार बार ये बता रहा हूँ कि हतमी ऐलान यहाँ से नहीं होता। लेकिन जो एक कमेटी बैठती है यहाँ पे लाहौर शहर में, जो आज़ाद कश्मीर तक जो है ना एरिया कवर करते हैं सारे, जहाँ तक शहादतें हासिल की जाती हैं, जहाँ से रबते किए जाते हैं, तो रबते कहाँ कहाँ तक हुए थे ये सारा बताएंगे। और अब से कुछ देर में यहाँ पे बता दिया जाएगा कि जोनल रवैयत हलाल कमेटी को रमज़ान मुबारक के चांद के हवाले से क्या इतलात हैं, क्या कल पाकिस्तान में पहला रोज़ा होगा या नहीं होगा। इतलात तो यही है कि शहादतें मसूल हुई हैं, जो कि पेशावर में मरकज़ी रवैयत हलाल कमेटी का इजलास चल रहा है, वहाँ पे उनको इतलात यही कि 40 शहादतें मसूल हुई हैं। लेकिन उन शहादतों में कितनी सदाकत है उसको तस्दीक भी करना, ये बहुत ही ज़्यादा हसास मामला है। शहादतों के हवाले से तस्दीक करना भी ज़रूरी होता है कि जो शहादतें देने वाले हैं आया कि वो दुरुस्त बता रहे हैं और वो सच में उन्होंने चांद को देखा है या नहीं देखा। क्योंकि रमज़ान मुबारक का चांद है, इस पे पूरे मुल्क में 25-26 करोड़ के आवाम से जो पाकिस्तानी हैं सारे, उन्होंने रोज़ा रखना होता है। तो इसलिए ये बहुत ज़्यादा हसास मामला, तस्दीक करके ही सारे अनाउंसमेंट की जाती है। सामने उनके पास एक पेपर आ चुका है जिसपे डिटेल्स लिखी हुई हैं रमज़ान मुबारक के चांद के हवाले से जो उनके पास इतलात हैं। अब ये डीजी औकाफ ही फाइनल अनाउंसमेंट करेंगे और वो करने लगे हैं। टीम यहाँ पे बैठ चुकी है और जी, तो ये ऐलान होने लगा। आप ऐलान बराह रास्त सुनिएगा कि क्या ऐलान होता है। अब आप ये सुनिएगा कि रमज़ान मुबारक के चांद के हवाले से क्या बताएगा। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ठीक है, थोड़ा सा आप ही को जल्दी है। प्लीज जरा खामोश हो जाइए। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरा नाम शाहिद हसन कल्याणी है और अब मैं डायरेक्टर जनरल मजहबी अमूर औकाफ डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ पंजाब में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहा हूँ। मैं आप तमाम दोस्तों की यहाँ आमद का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। आज का ये मौका
اور آج کی یہ ہمارا ساتھ بیٹھنا ماہ رمضان المبارک 1447 ہجری کے چاند دیکھنے کے لیے مورخہ 18 فروری 2026 کو یعنی آج کے دن تمام مکاتب فکر کے جید علماء کرام کی شمولیت کے ساتھ ہوا۔ میں ممنون ہوں آپ دوستوں کی شرکت کا۔ میرے ساتھ جو علماء کرام یہاں پہ تشریف رکھتے ہیں ان میں جناب مفتی رمضان سیالوی صاحب، جناب رانا محمد شفیق پسرودی صاحب، ہمارے صوبائی خطبہ جناب مولانا مختار احمد ندیم صاحب، جناب مفتی محمد احمد صاحب، اور سب سے بڑھ کر ہمارے ریجنل ڈائریکٹر محکمہ موسمیات اور رئیس التبلیغ بادشاہی مسجد جناب مولانا مفتی محمد عمران حنفی صاحب، مفتی محمد شفیق صاحب، مولانا اعجاز سلیم صاحب، مولانا مسعود الرحمان صاحب اور جناب قاضی تجوید الدین صاحب، یہ سب یہاں پہ موجود تھے، اور ایوان اوقاف کی چھت پہ تمام میڈیا کے سامنے رویت ہلال کے مقررہ وقت تک ہم سب نے اس پروسیس میں، اس عمل میں اکٹھے شمولیت کی، اور اب تک کی جو صورتحال ہے لاہور میں خاص طور پہ اور پنجاب میں مسئلہ ابر آلود ہونے کی وجہ سے ہم اس وقت کوئی حتمی اعلان کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں۔ ہم منتظر ہیں مرکزی رویت ہلال کمیٹی کے فیصلے کا، جن کی آج کی جو محفل ہے، جو مجلس ہے، پشاور میں منعقد ہو رہی ہے۔ جو ہی ہمیں وہاں سے اطلاع آتی ہے ہم آپ تمام دوستوں کو مطلع کرتے ہیں۔ ہم یہاں موجود ہیں آپ تمام دوستوں کے ساتھ۔ آپ کا بہت شکریہ ایک دفعہ پھر، تھینک یو ویری مچ، السلام علیکم۔ لاہور میں نظر تو نہیں نہ آیا تھا، لاہور میں کس وجہ سے نظر نہیں آیا؟ یہ بتا دیں اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈی جی اوقاف بیٹھے ہوئے ہیں اور اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ جو رمضان المبارک کا چاند تھا اس کے حوالے سے کیا اطلاعات موصول ہوئیں، کیا شہادتیں موصول ہوئیں۔ اب دعا کی جا رہی ہے اور دعائیہ تقریب جاری ہے۔ اب تک کی جو اپڈیٹ ہے وہ یہی ہے کہ رمضان کا چاند لاہور کی حدود میں نظر نہیں آیا، نہ لاہور میں اور نہ ہی زون الروایت حلال کمیٹی کا جو جتنا بھی ایریا ہے آزاد کشمیر تک ایریا ہوتا ہے اس کو رمضان المبارک کا چاند نظر نہیں آیا چونکہ موسم ابر آلود تھا۔ البتہ مرکزی رویت حلال کمیٹی کا جو اجلاس ہے وہ پشاور میں جاری ہے، انہوں نے حتمی اعلان کرنا ہے اور ان کو شہادتیں موصول ہونے کی اطلاع تو ہیں، لیکن لاہور شہر میں جو ہے ایسا ہے کہ کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی۔ یا اس حوالے سے ہم ڈی جی اوقاف سے بھی جانیں گے، اور جیسے ہی ابھی اٹھ کے آتے ہیں تو یہ ڈی جی اوقاف آ رہے ہیں، ان سے ہم پوچھ لیتے ہیں تو یہ اگر بتا دیں کہ اس حوالے سے کچھ اگر یہ ہمیں بتا سکیں ڈی جی اوقاف صاحب کہ سر کوئی شہادتیں موصول بھی نہیں ہوئی اس وقت چونکہ پنجاب میں مطلب آلود ہے، میں نے پہلے بھی عرض کیا، کیونکہ چاند دیکھنے کے لیے حالات موافق نہیں ہیں مطلب آلود ہونے کی وجہ سے، مرکزی رویت ہلال کمیٹی اس وقت پشاور میں بیٹھی ہے۔ ہم ان کے فیصلے کے منظر ہیں تاکہ پورے پاکستان میں متفق کے طور پر ایک ہی دن روزہ رکھا جائے۔ آپ نے ان کو اطلاع کر دی کہ یہاں سے کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی؟ ہمیں مختلف علاقوں سے جہاں سے اطلاعات آئی ہیں تا وقت ہمیں کوئی ایسی اطلاع موصول نہیں ہوئی۔ تو ڈی جی اوقاف ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہم نے ان سے پوچھا، ان کے مطابق کوئی اطلاعات موصول نہیں ہوئی ہیں اور یہ آفیشیل اسٹیٹمنٹ ہے، لیکن پنجاب کی حدود تک ہے، پورے پاکستان کا یہ فیصلہ نہیں ہے، یہ زونل روایت حلال کمیٹی کا ہوتا ہے اور ان کا فیصلہ حتمی نہیں ہوتا، کیونکہ انہوں نے صرف آگے مرکزی روایت حلال کمیٹی جس کے چیئرمین عبدالخبیر آزاد صاحب ہیں ان کو اطلاع دینی ہوتی ہے، اس کمیٹی کو اطلاع دینی ہوتی ہے، وہ حتمی فیصلہ کرتے ہیں اور وہاں پہ جو حتمی فیصلہ ہوگا ہم آپ کو اس سے بھی آگاہ کریں گے جو کہ پشاور میں جاری ہے۔ لیکن اب تک کی جو اطلاعات ہیں کہ لاہور سے
रमज़ान मुबारक का चांद नजर आने की कोई इतलात मौसूल नहीं हुई है। देखते हैं उर्दू पॉइंट, हमें दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज़।